देश के सबसे अमीर लड़की के साथ चोर की शादी। दिल को दहला देने वाला एक सच्चा वाकया आज आप लोगों के सामने लेकर आए हैं दोस्तों, जहां एक चोर की शादी देश के सबसे अमीर लड़की के साथ होने का यह वाकया है दोस्तों। और फिर वो चोर कैसे बन गया एक सच्चा नमाजी, दिल को दहला देने वाला और रमजान शरीफ से पहले एक ऐसा वाकया दोस्तों जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगा कि अगर आप भी अल्लाह तबारक व ताला की तरफ लो लगा लेते हैं, अगर आप भी नमाजी हो जाते हैं और सच्ची नमाज अगर अदा करने लगते हैं दोस्तों, तो उसकी बरकत क्या होती है। और अगर आप नमाज की तरफ एक बार बढ़ जाते हो तो फिर नमाज आपको कैसे अपनी तरफ खींच लेती है। आज एक सच्चा वाकया आपके सामने लेकर आए हैं। तो उससे पहले कि वीडियो का आगाज करें, रब की बारगाह में हम दुआ करेंगे, या अल्लाह जितने लोग इस समय इस वीडियो को देख रहे हैं, प्यारे हबीब के सदके इनके रोजी रोजगार में बेपनाह बरकत अता फरमा, मालो कारोबार में बेपनाह बरकत अता फरमा। कोई भी बीमारी आफत अगर इनके ऊपर हो तो या अल्लाह तू रमजानुल मुबारक के सदके, प्यारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके इनके ऊपर से वो आफत बलिया आपको टाल दे और हम सबको तू हाजी बना दे, नमाजी बना दे, आमीन बजाहे सैयदुल मुरसलीन। चलिए दोस्तों, वीडियो का आगाज करते हैं। देश की सबसे अमीर लड़की के साथ एक चोर की शादी। एक बार का वाकया है, बादशाह अपने महल में था और महल के अंदर वो अपने बेगम के साथ मौजूद था और उसी दौरान एक चोर बादशाह के महल में चोरी करने के गर्ज से घुस जाता है। चोरी करने के गर्ज से जब वो चोर बादशाह के महल में घुसता है, रात की तारीखी थी, सन्नाटा हरसू पसरा हुआ था और जो बादशाह था वो अपनी शरीके हयात, वो अपने बेगम को ये कह रहा था कि सुनो बेगम, हमें तो रब तबारक व ताला ने बहुत कुछ अता किया है, मालो जर धन दौलत सब कुछ अता किया है, लेकिन हमारी जो शहजादी है, हमारी जो बेटी है, हम उसका निकाह एक ऐसे शख्स के साथ करेंगे जो कि बड़ा ही मुत्तकी परहेजगार हो, बड़ा ही नेक बख्त हो। वो शख्स सबसे पहले मस्जिद में जाता हो और सबसे बाद में मस्जिद से निकलता हो। तो अगर कोई ऐसा शख्स जो 40 दिन तक सबसे पहले मस्जिद में जाता और सबसे बाद में मस्जिद से निकलता हुआ नजर आए, हम अपनी बेटी, हम अपनी नेक दुख्तर की निकाह उसी शख्स के साथ करेंगे, चाहे वो कैसा भी हो, गरीब हो, अमीर हो, जो कुछ भी हो, उसी शख्स के साथ हम अपनी बेटी का शादी करेंगे। अब क्या था दोस्तों, चोर तो वहाँ चोरी करने के गर्ज से आया था, लेकिन जब बादशाह की बात को उसने सुना तो वो शख्स ये कहने लगा, सोचने लगा कि क्यों नहीं मैं 40 दिनों के लिए नकली नमाजी बन जाता हूँ और मस्जिद में जिस तरीके से बादशाह ने कहा है कि सबसे पहले जाने वाला और सबसे बाद में निकलने वाला के साथ मैं अपनी बेटी की शादी करूँगा, तो क्यों नहीं मैं 40 दिनों के लिए नकली नमाजी बनकर मस्जिद चला जाता हूँ। बहरकैफ दोस्तों, सुबह सुबह वो चोर उठता है और फजर की नमाज अगर 4 बजे होती है, फजर की नमाज अगर 4 बजे होती है तो वो समझिए कि 3:30 बजे ही मस्जिद पहुंच जाता है। और मस्जिद पहुंचने के बाद वो जो चोर है वो मस्जिद में दाखिल हो जाता है। दाखिल होने के बाद क्या है, नमाज के लिए खड़ा हो जाता है। अब दोस्तों, वो तो किसी दूसरे मंसूबे के साथ मस्जिद में आया था, मस्जिद में नमाज अदा करने लगा, दाखिल हो गया। लेकिन दोस्तों, कब रब तबारक व ताला की नेमत किसके ऊपर आ जाती है, कब रब तबारक व ताला आपके दिल को मौम कर देता है, कोई नहीं जानता है। पर कैब दोस्तों, वो चोर सबसे पहले मस्जिद में दाखिल हुआ, नमाज अदा करने लगा और सबसे आखिर में मस्जिद के बाहर वो निकला। अब क्या था, बादशाह ने क्या कुछ लोगों को, कुछ सिपाही को लगा रखा था मस्जिद के दरवाजे में, ये देखने के लिए कि आखिर तुम लोग देखना कि सबसे पहले कौन मस्जिद में आता है और सबसे बाद में कौन मस्जिद में निकलता है। अब दोस्तों, वो बादशाह के जो सिपाही थे, उन्होंने देखा उस चोर को, जो चोर नमाजी का शक्ल बना रखा था, वही सबसे पहले मस्जिद में आया है और वही सबसे आखिर में दुआ करने के बाद वो मस्जिद से निकल रहा है। अब ये मामला चलता गया, ये दस्तूर चलने लगा। 1 दिन, 2 दिन, 4 दिन, 5 दिन, 10 दिन, 10 दिन हो गए।
وہ اس چور کی کیفیت بدلنے لگی، اس کے چہرے میں عجب سی نورانیت آنے لگی۔ پھر آگے بڑھا دوستو، 30 دن ہوا، 35 دن ہوا، گویا کہ دوستو 40 دن مکمل ہو گئے، اور وہ چور ہمیشہ پہلے آتا اور بعد میں نکلتا، رب کے دربار میں، رب کے بارگاہ میں حاضر ہوتا رہا۔ حالانکہ اس کی منشا کچھ اور تھی، لیکن وہ چور لگاتار نماز پڑھتا رہا، سب سے پہلے آتا، سب سے بعد میں جاتا۔ اب دوستو جیسے ہی 40 دن ہوئے ہیں، اس چور کو بادشاہ کے سپاہی نے پکڑا اور کہا کہ چلو تجھے بادشاہ بلاتے ہیں۔ اب بادشاہ کے دربار میں اس چور کو لے جایا گیا۔ چور نمازی کے شکل میں تھا، متقی پرہیزگار کی طرح صورت بن چکی تھی مکمل نماز پڑھ پڑھ کے۔ بادشاہ نے کہا کہ سنو، میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے ساتھ کروں گا۔ اب وہ چور کی کیفیت کچھ اور تھی۔ بادشاہ کہا کہ میں نے یہ گھوشنا کیا تھا اور میں نے دل میں یہ عہد کیا تھا کہ 40 دنوں تک جو شخص مجھے سب سے پہلے مسجد میں جاتا اور سب سے بعد میں مسجد سے نکلتا نظر آئے گا، میں اپنی بیٹی، میں اپنے دختر نیک اختر کا نکاح اسی کے ساتھ کروں گا۔ اور تم ہی مجھے لگے، میرے دربانوں نے، میرے سپاہیوں نے بتایا ہے کہ تم ہی وہ متقی پرہیزگار ہو جو سب سے پہلے مسجد میں جاتے ہو اور سب سے بعد میں نکلتے ہو، تو تم سے بڑا کوئی پرہیزگار نہیں ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح تمہارے ساتھ کر دوں۔ اس بات کو سننا تھا دوستو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کب کس کے دل کو موم کر دے دوستو۔ وہ چور جو ایک نمازی کے شکل میں تھا، وہ رونے لگتا ہے، جاروں قطار رونے لگتا ہے، اور رو رو کر یہ کہنے لگتا ہے کہ بادشاہ سلامت، میں آپ کی بیٹی کے ساتھ نکاح نہیں کر سکتا ہوں، نہ مجھے آپ کی سلطنت چاہیے۔ بادشاہ سلامت، میں تو ایک دن آپ کے یہاں چوری کرنے کے لیے آیا تھا، اور اسی درمیان میں نے سنا تھا آپ کی بات، اور میں نے نماز پڑھنا شروع کر دیا۔ اور بادشاہ ایک بات سنیے کہ میں ایک چور تھا اور میں آپ کی بات کو سن کر نماز پڑھنا شروع کر دیا تھا، اور اب مجھے یہ لگتا ہے کہ جب میں جھوٹی نماز پڑھا، جب میں دکھاوے کا نماز پڑھا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کے بادشاہ کی بیٹی کا شادی میرے ساتھ کرنا طے کر دیا، اور بادشاہ کی آدھا سلطنت میرے قدموں میں آ گئی۔ تو بادشاہ یہ بتاؤ کہ میرے جھوٹی نماز میں مجھے اتنا میرا رب دے رہا ہے، اگر میں اسی رب کو راضی کرنے کے لیے سچی نماز ادا کرنے لگوں تو میرا رب مجھے کیا دے گا؟ پھر کیا تھا دوستو، اس چور نے بادشاہ کے اس آفر کو ٹھکرا دیا، اور وہ اللہ کا ایک پکا اور سچا نمازی بن گیا، اور اس دن سے لگاتار متقی پرہیزگار کی طرح نماز ادا کر نمازی بن جاتا ہے وہ شخص، اور اس کی زندگی تبدیل ہو جاتی ہے۔ جو چور تھا دوستو، وہ اب متقی پرہیزگار ہو گیا ہے۔ تو دوستو، ایک بار جو نماز کی طرف جاتا ہے، نماز کی طرف لو لگاتا ہے، پھر نماز ان کو اپنا بنا لیتی ہے دوستو۔ تو آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اس رمضان میں جم کر رب کی عبادت کریں، لوگوں کا خیال رکھیں، غریبوں کی مدد کریں۔ شکریہ، آداب دوستو۔